बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब मुश्किल में घिरा हुआ है और मुश्किल में घिरे सऊदी अरब ने पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा ऐलान किया है, पाकिस्तानियों के दिल खुश कर दिए हैं। अभी आप देखिए कि हाल ही में दौरा किया सऊदी अरब के वज़ीर दाखिला शहजादा अब्दुल अजीज बिन सऊद बिन नाइफ ने पाकिस्तान का, और ये बड़ा अहम दौरा इसलिए करार दिया जा रहा था कि इस दौरे में उन्होंने पाकिस्तान में आकर न सिर्फ ये कि सदर पाकिस्तान से मुलाकात की, बल्कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान से मुलाकात की और अलहदा मुलाकातें थी, और फिर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से भी उन्होंने मुलाकात की। रिसीव तो उनको उनके हम मनसब पाकिस्तान में वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने किया। शेख रशीद साहब वैसे टॉप 10 में आ गए हैं जनाब, उनको अवार्ड मिल गया, सर्टिफिकेट मिल गया इमरान खान साहब की तरफ से, जो बेहतर कारकर्दगी दिखाने वाले उनमें वो शामिल हैं। तो बहरहाल शायद उसमें यह भी हो कि वो किस तरह से सऊदी अरब के वज़ीर दाखिला के साथ मिल रहे हैं और जो मुआहदे हो रहे हैं उनको तकमील तक पहुंचा रहे हैं। अब इस दौरे में मुख्तलिफ चीज़ें हाईलाइट हुई, लेकिन जो सबसे बड़ी खुशखबरी थी वो उस तरह से डिस्कस ही नहीं हुई। जाहिर है कि और चीज़ें भी बड़ी अहम थी, मोहम्मद बिन सलमान का पैगाम पहुंचाना, दोनों ताल्लुकात को आगे बढ़ाना, इमरान खान साहब का शुक्रिया अदा करना कि जी सऊदी अरब ने हमेशा पाकिस्तान का साथ दिया, और आर्मी चीफ की मुलाकात में अफगानिस्तान की सूरत हाल डिस्कस करना, दिफाई ताल्लुकात दोनों ममालिक के हैं उनके हवाले से बात होना, सदर के साथ, सदर आरिफ अलवी के साथ जो है उसमें यानी दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात को आगे बढ़ाना हर तरह के, और ख़ास तौर पर जो पाकिस्तानी सऊदी अरब में रह रहे हैं उनके हवाले से बात होना, 20 लाख से ज़्यादा पाकिस्तानी वहाँ पर हैं, उनके लिए सहूलियात की बात होना। तो जनाब जो चीज़ हाईलाइट हुई वो तो थी कि लाखों रोज़गार के मौके मज़ीद पैदा हो रहे हैं, क्योंकि अब मुआहदा हो गया है ग्रीन इनिशिएटिव के हवाले से। मोहम्मद बिन सलमान का जो विजन है खलीजी ममालिक के लिए अरबों दरख्त लगाने का, वो भी हो गया। उससे जाहिर है कि पाकिस्तानियों को बहुत ज़्यादा रोज़गार मिलने हैं। अलग से इसके लिए मैकेनिज्म तय हो गया है कि किस तरह से हायरिंग होनी है, किस तरह से लोगों को यानी जांचा जाएगा, चुना जाएगा, भेजा जाएगा, और सैलरी पैकेज वगैरह वो सब कुछ वो डिस्कस हो रहा है, ये अब अमली तरफ जाया जा रहा है। लेकिन जिस हवाले से हमने तफसील से बात करनी है वो कुछ इन सब मौज़ूआत से मुख्तलिफ भी है और बहुत ज़बरदस्त भी है। एक प्रोजेक्ट शुरू किया हुआ है सऊदी अरब ने, रोड टू मक्का का। रोड टू मक्का वो एक प्रोजेक्ट है जिसमें इस्लामाबाद शामिल था, इस्लामाबाद शहर शामिल था, कि यहाँ से जो लोग जा रहे हैं सऊदी अरब तो उनके लिए ये सहूलत थी कि कस्टम वगैरह की चेकिंग वो नहीं होगी, बस यहाँ से जो पाकिस्तान से हो गई, और फिर सीधा उनका वहाँ से सामान सऊदी अरब से मक्का मुकरमा से होटल्स वगैरह में पहुँचाया जाएगा आज़मीन हज का। अब जाहिर है कि ये एक मुक़द्दस फरीज़ा भी है, और ज़िंदगी में इंसान चंद बार ही कर पाता है, ज़्यादातर लोग तो एक दफ़ा ही कर पाते हैं, बल्कि ज़्यादा आबादी कर ही नहीं पाती, ख्वाहिश लेकर ही दुनिया से चले जाते हैं। तो उनके लिए ये बहुत अहम होता है, और फिर इतनी बड़ी तादाद में लोगों का होना, इंतज़ामात का, तो बहुत देर लगती है, लोगों को इतनी प्रैक्टिस नहीं होती, परेशान होते रहते हैं, सामान और ये और वो, और फिर कई घंटे लगते हैं। अब ये रोड टू मक्का प्रोजेक्ट में जब इस्लामाबाद शामिल हुआ तो उसके बाद दो बड़े शहर, इस्लामाबाद की आबादी इन दो बड़े शहरों के मुकाबले में कुछ भी नहीं, यानी कराची और लाहौर, ये दो बड़े शहर भी रोड टू मक्का जो प्रोजेक्ट है या प्रोग्राम है उसमें शामिल करने का उसूली फैसला हो गया है, और ये बहुत बड़ी बात है। अब जो आज़मीन हज जाएंगे उनके लिए इतनी सहूलत हो जाएगी, टाइम की बचत होगी, परेशानी उनको उस तरह से नहीं होगी, वरना बहुत से मसाइल हो जाते हैं। तो अब देखिए सऊदी अरब जो मैंने शुरू में कहा मुश्किल में बहुत ज़्यादा घिरा हुआ है, और पाकिस्तान के लिए इस तरह के ऐलानात हो रहे हैं, उस पर भी मैं आता हूँ। तो ये अब कराची लाहौर, सबसे ज़्यादा तो फ्लाइट्स यहाँ से हैं, सबसे ज़्यादा लोग यहाँ से जाते हैं, उनको शामिल कर लेना ये बहुत बड़ी बात है, और इसका ऐलान होगा बाकायदा जब हज के हवाले से बात होगी, हज मुआहिदा, उसमें इस चीज़ का ऐलान जो है सब सामने आ जाएगा। तो ये दौरा कई हवालों से अहम रहा है, यानी सऊदी वज़ीर दाखिला का शहजादा अब्दुल अजीज बिन सऊद बिन नाइफ का दौरा बड़े हवालों से अहम रहा है, और इसमें ज़ाहिर है कि दोनों तरफ से जो कैदियों के तबादले की बात हुई है उसमें ज़ाहिर है ज़्यादातर तो पाकिस्तानी हैं, वहाँ जेलों में बेचारे बड़ी मुश्किलात में हैं, तो उनको जब पाकिस्तान मुंतकिल किया जाएगा तो अब इसमें देखा जाएगा मुआहदे में जिस तरह से है या बाकी सज़ा वो यहाँ पर अपनी पूरी करेंगे, यहाँ के हवाले से चलेगा केस, जो भी वो चीज़ें हैं कि जो वहाँ सज़ा होगी वो यहाँ पर पूरी करेंगे, कम से कम जिन लोगों के अहले खाना यहाँ पर हैं वो उनसे मिल तो सकेंगे, कर तो सकेंगे। तो इस तरह से कई बड़े मामूली जराइम में भी कई लोग होते हैं जिनको काफ़ी सज़ा हो रही होती है, तो वो सब था, मेन यही था कि जी
قیدیوں کے تبادلے پر بات ہوگی، لیکن اس میں جو خوشگوار سرپرائزز ہیں، انکشافات ہیں، وہ یہ گرین انیشیٹو کا معاملہ آ گیا، مزید پاکستانی کو روزگار دینے کا، سہولتیں دینے کا معاملہ آ گیا، اور پھر اب یہ عازمین حج کے لیے ایک بڑی خبر آ گئی۔ تو انشاءاللہ اللہ کرے کہ یہ وبا جو ہے اس کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے، تو حج بھی بہت زیادہ لوگ کر سکیں، اور جس طرح پہلے حج ہوا کرتا تھا اور بڑی اچھی سہولتیں سب کو مل سکیں، تو اس طرف اب جایا جا رہا ہے، اور ایپس بھی لانچ کی جا رہی ہیں تاکہ لوگوں کو سہولت دی جائے۔ تو یہ ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ تھی۔ اب آ جاتے ہیں مشکلات کی بات کرنے کے حوالے سے۔ اچھا، اب دیکھیں کہ ابھی تازہ خبر یہ آئی کہ ایک اور ڈرون اٹیک ہو گیا سعودی عرب پر، اور یہ چونکہ اسلحہ بردار ڈرون تھا جس کو تباہ تو کر دیا گیا، لیکن اس کے شارپنرز، ابھی روٹرز کی خبر ہے، اتنے زیادہ تھے کہ ابہا ایئرپورٹ پر کچھ 12 لوگ بتائے جا رہے ہیں جو رپورٹ ہو رہے ہیں، روٹرز اس کو رپورٹ کر رہا ہے کہ 12 لوگ اس میں زخمی ہوئے ہیں۔ اب سعودی عرب بڑی کوششوں کے باوجود، ہر طرح کا اسلحہ خرید لینے کے باوجود، امریکہ کی حمایت حاصل کرنے کے باوجود یہ حملے نہیں روک پا رہا۔ اب مقابلہ ہی نہیں ہے، چلے اتنا فرق نہ صحیح جتنا افغانستان اور امریکہ اور اس کے اتحادی اور اتنے ممالک یہاں پر آئے ہوئے تھے افغانستان میں، ان میں جتنا فرق تھا، لیکن پھر بھی سعودی عرب کے پاس لیٹسٹ اسلحہ وغیرہ ہے، اور ادھر سے حوثی ہیں، وہ پھر بھی کبھی میزائل کبھی ڈرون ہم لوگ کا اٹیک کر دیتے ہیں۔ تو اس میں پاکستان کی سپورٹ تو چاہیے۔ پاکستان کہہ چکا ہے، ابھی عمران خان صاحب نے ابھی بیان جاری کیا، پرائم منسٹر ہاؤس کی طرف سے بیان جاری ہوا جب یہ سعودی عرب کے وزیر داخلہ سے ملاقات ہوئی، کہ پاکستان حوثیوں کی طرف سے جو حملے ہو رہے ہیں سعودی عرب پر، ان کی مذمت کرتا ہے، اور پاکستان نے پہلے دن سے براہ راست اس میں شرکت نہیں کی، انکار کیا، اور اس وقت بڑا دباؤ آیا کہ جناب یہ جو سعودی عرب نے اتحاد بنایا ہے اس میں پاکستان کو بھی شامل ہونا چاہیے۔ یو اے ای بھی تھا، اب یو اے ای بھی نکلا، اس پر بھی اٹیک ہو رہے ہیں، وہاں بھی خطرہ ہے، سعودی عرب پر مسلسل ہو رہے ہیں۔ اب اسی دوران میننگ فل ڈائلاگ کی بات ہونا شروع ہو گئی ہے ایران کے ساتھ خاص طور پر، اور پہلے تو یہی الزام لگایا جاتا ہے کہ جی ایران ان کے پیچھے ہے، حوثیوں کو اسلحہ دینے کے پیچھے ایران ہے، دیگر جگہوں پر یہ پراکسی وار چل رہی ہے۔ اب امریکہ نے بھی کچھ نرمی کی طرف آنے کا اندیا دیا ہے، اشارہ دیا ہے، تو لگتا ہے کہ سعودی عرب اور ایران بھی شاید جس طرح پاکستان پہلے دن سے کوششوں کا کہتا رہا ہے کہ قریب آ جائے یا کشیدگی کم ہو جائے، اس طرف آئیں گے۔ تو یہ دورہ اس حوالے سے بہت زیادہ اہم تھا، چاہے وہ افغانستان کی صورتحال ہو، چاہے پاکستانیوں کو سعودی عرب میں سہولت دینے کی بات ہو، اور جو پروگرامز پہلے طے ہو چکے ہیں جن میں اسکل ڈیولپمنٹ کا ہے، ہنرمند پاکستانی ان کو ٹرین کرنا، اور پھر جب ٹریننگ کے تحت ہنرمند لوگ سرٹیفیکیشن کے ساتھ پراپر ٹرین لوگ جائیں گے، نہ صرف یہ کہ سعودی عرب بلکہ دیگر ممالک میں، تو ظاہر ہے کہ ان کے لیے جاب حاصل کرنا صرف یہ ہے کہ بہتر ہوگا، بلکہ وہاں پر ان کو جو تنخواہ مل رہی ہے یا مراعات مل رہی ہیں وہ زیادہ بہتر ہوں گی۔ اسی طرح سے وہ اپنے خاندان کے لیے زیادہ بہتر طریقے سے کما سکیں گے۔ پاکستان میں جس طرح سعودی عرب سے سب سے زیادہ ریمیٹنسز آتی ہیں، ترسیلات زر آتی ہیں، وہ اور زیادہ بہتر ہو سکیں گی، اور ابھی آپ نے حال ہی میں دیکھا ہے کہ مزید بڑھ رہی ہیں، فارن ریمیٹنسز میں اضافہ ہو رہا ہے۔ تو اب آنے والے دنوں میں سعودی عرب کی طرف سے آپ دیکھیں گے کہ اور زیادہ اضافہ دیکھنے کو ملے گا۔ جناب یہ ایک بڑی زبردست خبر تھی سعودی عرب سے جو پاکستانیوں کے لیے آئی ہے، پورے پاکستان کے لیے آئی ہے، تو میں نے چاہا آپ کے ساتھ شیئر کر لیں۔ اللہ حافظ۔